6 बज गए हैं। सबसे पहले नताइज आपके साथ शेयर करते हैं। कराची हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज। सबसे पहले समा आपको बता रहा है कराची लियारी यूसी 11 वार्ड नंबर 4 पोलिंग स्टेशन नंबर 1 का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा आ चुका है। पीपल्स पार्टी ने 72 वोट लिए हैं, पहले नंबर पर है। पीटीआई को 54 वोट मिले हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है ये। कराची में लियारी यूसी 11 वार्ड नंबर 4 का पोलिंग स्टेशन नंबर 1 का पीपल्स पार्टी ने 72 वोट लिए हैं। पीटीआई को 54 वोट मिले हैं यहाँ पर। जी हाँ, पोलिंग हो गई है, 6 बज चुके हैं और अब नताइज सामने आ रहे हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज सबसे पहले सिर्फ समा आपको दे रहा है। कराची लियारी से हम आपको दे रहे हैं गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा। यूसी 11 है, वार्ड नंबर 4 है, पोलिंग स्टेशन नंबर 1 है। इसका गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 72 वोट लेकर आगे है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 54 वोट मिले हैं। गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा सामने आया है। इसके साथ साथ कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से भी हम आपको आगाह करें, जहां यूसी 8 है, इसका वार्ड नंबर 4 है। जमात इस्लामी 98 वोट लेकर आगे है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहां पर सिर्फ मिले हैं 8 वोट। बूथ नंबर 1 तराजू को चेयरमैन और नायब चेयरमैन के लिए 77 वोट मिले हैं। पीटीआई को बूथ नंबर 2 में चेयरमैन और नायब चेयरमैन को 28 वोट मिले हैं। कराची कोरंगी यूसी 8 पोलिंग स्टेशन नंबर 74 जमात इस्लामी 114 और टीएलपी यहाँ पर उसे मिले हैं 34 वोट। जी हाँ, आपके साथ नताइज का सिलसिला शेयर किया जा रहा है। जिस तरह मजीद नताइज आते जाएंगे हम आपके साथ मजीद भी शेयर करते जाएंगे। कराची कोरंगी यूसी नंबर 8 की बात करें तो यहाँ पर 74 पोलिंग स्टेशन हैं। जमात इस्लामी को 114 वोट मिले हैं। टीएलपी को यहाँ पर 34 वोट मिले हैं और मजीद भी नताइज सामने आ रहे हैं। हैदराबाद से भी एक नतीजा है। जी हाँ, हैदराबाद की यूसी 15 वार्ड 2 में है। पीपल्स पार्टी के 61 वोट यहाँ पर सामने आ रहे हैं और यूसी 15 से आज़ाद उम्मीदवार को 21 वोट मिले हैं। कराची के नताइज आपके साथ शेयर करें तो यहाँ पर कोरंगी में यूसी है 8, यहाँ पर पोलिंग स्टेशन नंबर 74 के वोट जो सामने आ रहे हैं वो जमात इस्लामी को वोट पड़े हैं 114 और टीएलपी को यहाँ पर 34 वोट मिले हैं। तो लियारी की यूसी 11 की अगर हम बात करें, वार्ड नंबर 4 में पोलिंग स्टेशन नंबर 1 का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा भी सामने आया है। पीपल्स पार्टी 72 वोट लेकर आगे है। जैसे हम बता रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है लियारी को, तो यहाँ पर यूसी 11 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आगे हैं, जबकि पीटीआई को 54 वोट मिले हैं। इसी तरह अगर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की बात की जाए तो यूसी 8 वार्ड नंबर 4 जमात इस्लामी 98 वोट लेकर आगे है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहाँ पर सिर्फ मिले हैं 8 वोट। बूथ नंबर 1 तराजू को चेयरमैन और नायब चेयरमैन के लिए 77 वोट मिले हैं। पीटीआई को बूथ नंबर 2 में चेयरमैन और नायब चेयरमैन को 28 वोट मिले हैं। कराची कोरंगी यूसी 8 पोलिंग स्टेशन नंबर 74 जमात इस्लामी यहाँ पर हमें आगे दिखाई दे रही है, 114 वोट उसे मिले हैं, जबकि टीएलपी को यहाँ पर सिर्फ मिले हैं 34 वोट। तो कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मजमूई तौर पर 16 अजला में आज वोटिंग हुई है कराची और हैदराबाद में। अब जबकि 5 बजे पोलिंग का वक्त ख़त्म हुआ, 6 बजे नताइज आने का सिलसिला शुरू हुआ और नताइज समा अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए सबसे पहले समा अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहा है। तो सबसे पहला नतीजा गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा कराची के इलाके लियारी से हम आपको दे रहे हैं, जहां पे यूसी नंबर 11 है और इसका वार्ड नंबर है 4 पोलिंग स्टेशन नंबर 1 का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा हमारे सामने आ रहा है। यहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है, 72 वोट लेकर आगे है, जबकि पीटीआई को यहां पर मिले हैं 54 वोट। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में यूसी 8 और वार्ड नंबर 4 है। जमात इस्लामी हमें यहाँ पर आगे दिखाई दे रही, वोट मिले हैं जमात इस्लामी के उम्मीदवार को, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिर्फ और सिर्फ 8 वोट यहाँ पर मिले हैं। जबकि इसके साथ साथ कोरंगी की भी अगर बात करें तो यूसी नंबर 8 पोलिंग स्टेशन नंबर 74 जमात इस्लामी यहाँ पर आगे दिखाई दे रही है, 114 वोट जमात इस्लामी के उम्मीदवार को यहाँ पर मिले हैं, जबकि दूसरे नंबर पर है टीएलपी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, इसके उम्मीदवार को यहाँ पर मिले हैं 34 वोट। इसके साथ साथ हैदराबाद का भी एक नतीजा हमारे सामने आया है,
हैदराबाद की यूसी 15 है, वार्ड नंबर 2 है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 61 वोट लेकर आगे है, जबकि हैदराबाद में यूसी 15 में आज़ाद उम्मीदवार को इनके मुकाबले में 21 वोट मिले हैं। लेकिन आपको ये बता दें कि गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं। ये कुछ ताज़ा नताइज भी आए हैं, वो भी नाजरीन के सामने रखते हैं। जामशोरों से पीपल्स पार्टी के मोहम्मद सिद्दीक मेमन 189 वोट लेकर आगे हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक सिंध यूनाइटेड पार्टी के अली असगर सोलंगी 137 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। जामशोरों से नताइज सामने आए हैं। पीपल्स पार्टी के मोहम्मद सिद्दीक मेमन 189 वोट लेकर आगे हैं। सिंध यूनाइटेड पार्टी के अली असगर सोलंगी 137 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। दादू के भी नताइज आपको बताएं तो म्यूनिसिपल कमेटी दादू के वार्ड नंबर 8 के गैर हतमी नताइज के मुताबिक तहरीक इंसाफ के वकार लाशारी 214 वोट लेकर कामयाब हुए हैं और यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बशीरुद्दीन कुरैशी 180 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। जी हाँ, बिल्कुल। जामशोरों से जिस तरह से आप बता रही थी, यहाँ पर भी हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है। मोहम्मद सिद्दीक मेमन 189 वोट लेकर आगे हैं, जबकि सिंध यूनाइटेड पार्टी के अली असगर सोलंगी 137 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। दादू म्यूनिसिपल कमेटी दादू के वार्ड नंबर 8 के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज सामने आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकार लाशारी 214 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के बशीरुद्दीन कुरैशी 180 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। तो मजमूई तौर पर तमाम जमातों की जानिब से ये दावे किए गए थे कि मेयर कराची या मेयर हैदराबाद उनका होगा, जैसे कि गुज़िश्ता रोज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी इस समय से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए दावा किया था कि कराची और हैदराबाद का मेयर जियाला ही होगा। तो अब सिर्फ देखना ये है, थोड़ी देर हमें और इंतज़ार करना पड़ेगा कि रिज़ल्ट्स क्या बताते हैं। जैसे जैसे रिज़ल्ट्स आते रहेंगे हम अपने नाज़रीन को आगाह करते रहेंगे। तो अभी तक जो इत्तलात हमारे पास आ रही हैं, जो रिज़ल्ट्स हमारे पास आ रहे हैं, वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के मोहम्मद सिद्दीक मेमन 189 वोट लेकर आगे हैं जामशोरों में। और ठट्टा से भी नताइज सामने आ रहे हैं। टाउन कमेटी मकली के वार्ड 5 के मुकम्मल गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के सैयद फिदा हुसैन शाह 270 वोट लेकर आगे हैं, जबकि जमात इस्लामी के मोहम्मद अली खटक सिर्फ 34 वोट ले सके हैं। उनके मुकाबले में ठट्ठा टाउन कमेटी मकली के वार्ड नंबर 5 के नताइज आपको बताए जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी के सैयद फिदा हुसैन शाह 270 वोट लेकर आगे हैं। जमात इस्लामी के मोहम्मद अली खटक 34 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। ये ठट्ठा टाउन कमेटी मकली के वार्ड नंबर 5 के नताइज हम आपको बता रहे हैं। इससे पहले हमने आपको दादू के नताइज बताए, म्यूनिसिपल कमेटी दादू के वार्ड नंबर 8 के नताइज। तहरीक इंसाफ के वकार लाशारी 214 वोट लेकर कामयाब हुए। पीपल्स पार्टी के बशीरुद्दीन कुरैशी 180 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। और हैदराबाद का जिक्र हम फिर से दोबारा से कर दें, चूँकि 9 अजला में भी हैदराबाद के बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं, जहाँ पर यूसी 15 वार्ड नंबर 2 से रिज़ल्ट सामने आया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार 61 वोट लेकर आगे हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार को उनके मुकाबले में सिर्फ 21 वोट ही मिले हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा ये हैदराबाद की यूसी 15 से सामने आ रहा है। यूसी 15 और वार्ड नंबर 2 है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर अभी जो हम रिज़ल्ट आपको अनाउंस कर रहे हैं, यहाँ पर हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है। और यूसी 15 में आज़ाद उम्मीदवार को 21 वोट मिले हैं। अभी ये सिर्फ इब्तदाई नतीजा है, गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। जो समा अभी आपको दिखा रहा है, मुकम्मल नतीजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने देना है, लेकिन समा ने अपनी रवायत को बरकरार रखा है। रिज़ल्ट गो के हमारे पास 5 बजे ही जैसे ही पोलिंग ख़त्म हुई थी, तो उसके फ़ौरी बाद ही रिज़ल्ट हमारे पास आना शुरू हो गए थे। लेकिन बाकायदा ये कहा गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि 6 बजे से पहले कोई भी नतीजा अनाउंस ना किया जाए। इसी वजह से समा ने 6 बजे का इंतज़ार किया और अब आपको मुसलसल नताइज देने का सिलसिला भी हम जारी रखे हुए हैं। कराची और हैदराबाद के नताइज हम आपको दे रहे हैं और हैदराबाद का ये नतीजा है जहां यूसी 15 वार्ड नंबर 2 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है। हमारे नुमाइंदगान भी हमें ज्वाइन करना शुरू हो चुके हैं। सबसे पहले बात करेंगे, खुर्शीद आलम हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्शीद आलम, बताइएगा क्या नताइज हैं आपके पास, किस जमात का पलड़ा भारी है उन नताइज के मुताबिक? देखिए सिद्रा, यहाँ पर ये यूसी 6 है, गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज यूसुफ गोड सुरजानी। लेकिन यहाँ पर अभी वोटों की गिनती जारी है और अभी तक गैर सरकारी गैर हतमी नतीजे का ऐलान नहीं किया गया। और इसी तरह मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन से जो इतलात आ रही हैं वहाँ से तो यकीनन नताइज आना शुरू हुए हैं, लेकिन बहुत से पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं कि जहाँ पर अभी बाकायदा नताइज का ऐलान नहीं किया गया। पोलिंग एजेंट्स अंदर मौजूद हैं, उनके सामने गिनती की जा रही है। जैसे कि मैंने पहले बताया था कि यहाँ पर रजिस्टर्ड वोट 2200 से ज़ायद हैं, लेकिन
जो प्रिजाइडिंग अफसर थे उनका ये कहना था कि डाले गए वोट 700 से ज़ायद हैं और ज़ाहिर है उन सबको कंपाइल किया गया है। अब उसके बाद उनकी गिनती की जा रही है। उसके बाद थोड़ी देर बाद यकीनन अंदाज़ा हो सकेगा कि इस पोलिंग स्टेशन का फातेह कौन होगा। लेकिन जो कारकुन है बाहर, उनको भी इस बात का इंतज़ार है और हम जैसे ही नतीजा हमारे सामने आएगा हम अपने नाज़रीन को बताएंगे। लेकिन यहाँ पर वोटों की गिनती का सिलसिला अभी तक जारी है। जी ठीक है, खुर्शीद आलम साहब आप हमसे बात कर रहे थे, हमें आगाह करते रहिएगा जैसे जैसे आपके पास नताइज आते रहेंगे। और समा ने अपनी रिवायत को बरकरार रखा है और अपने नाजरीन को बल्दियाती इंतखाबात का रिज़ल्ट सबसे पहले दिया है। हमारे नुमाइंदे अहमद रहमान ख़ान भी मौजूद हैं, उनकी जानिब भी चलते हैं। अहमद, आप बताइएगा कि आप लियारी में मौजूद हैं, यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे है या जमात इस्लामी आगे है, PTI आगे है, कौन आगे है? तफसील से बताइए, क्या रिज़ल्ट हैं आपके पास? जी देखिए फवाद, इस वक्त मैं लियारी के इलाका है UC 11 वहाँ पर मौजूद हूँ। पोलिंग स्टेशन नंबर 1 है ये और ख़वातीन के दोनों पोलिंग बूथ्स की काउंटिंग मुकम्मल कर ली गई है। इस नतीजे के मुताबिक पीपल्स पार्टी जो है वो लीड कर रही है। ख़वातीन के पोलिंग बूथ्स के जो नताइज आए हैं उसमें 292 जो है वो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने वोट हासिल किए हैं। इसी तरह जो PTI का उम्मीदवार है उसने 224 वोट हासिल किए हैं। जमात इस्लामी का कैंडिडेट उन्होंने 9 वोट हासिल किए हैं। इसी तरह TLP के जो कैंडिडेट थे उन्होंने 3 वोट जो है वो हासिल किए हैं। तो लीडिंग पोजीशन में इस वक्त हम देख रहे हैं कि इस पोलिंग स्टेशन के जो ख़वातीन के पोलिंग बूथ हैं उनके नताइज हमारे पास सामने आए तो लीडिंग पोजीशन पर पीपल्स पार्टी हमें दिखाई दे रही है 292 वोट्स के साथ कि ख़वातीन के पोलिंग बूथ के ये नताइज हैं जो कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने 292 वोट हासिल किए हैं। सेकंड नंबर पर PTI है जिसने 224 वोट हासिल किए हैं। जमात इस्लामी जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देगी लियारी में, लेकिन इस पोलिंग बूथ पे ख़ास तौर पे ख़वातीन के पोलिंग बूथ पे नतीजा देखने के बाद हम काफ़ी हैरान हुए कि यहाँ पर जमात इस्लामी ने 9 वोट जो है वो हासिल किए। इसी तरह TLP ने 3 वोट जो है वो हासिल किए। अभी भी मर्दों के जो पोलिंग बूथ्स हैं उनकी जो है वो काउंटिंग का सिलसिला यहाँ पर जारी है। मेरे कैमरामैन शाहिद बलोच अगर आपको दिखाएं तो आप देख सकते हैं कि बैलेट बॉक्सेस जो हैं वो यहाँ पर खुले हुए हैं और काउंटिंग जो है वो की जा रही है। ख़वातीन के पोलिंग बूथ्स का जो नतीजा आया था वो हमने आपसे शेयर किया और उसके मुताबिक जो है वो पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो 292 वोट्स लेकर जो है वो लीड कर रहे हैं। मर्दों के पोलिंग बूथ्स के नताइज जो है वो इस वक्त मरतब किए जा रहे हैं, काउंटिंग की जा रही है, बैलेट बॉक्सेस जो है वो खोले जा रहे हैं। अच्छा अमर, आप सारा दिन कवरेज करते रहे हैं लियारी में, जिस UC में आप खड़े हैं यहाँ पर टर्न आउट कैसा रहा? जी देखें 15% से 18% मैं ये कहूँगा। मुख्तलिफ UCs हमने लियारी के दौरा किया। कुछ जगहों पर ऐसा था कि 22 से 20% भी जो है वो उस जो पोलिंग स्टेशन था वहाँ पर वोट का टर्न आउट था। लेकिन अगर हम ओवरऑल लियारी की बात करें तो 15% के करीब जो है वो हमें वोटिंग का तनासुब दिखाई देगा। लियारी में लोग निकले ज़रूर हैं, वोट डाले हैं, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में नहीं कि हम ये कहें कि टर्न आउट बहुत अच्छा देखने में नज़र आ रहा है। तो इतना अच्छा नहीं है कि एक तो वैसे ही इतवार का दिन था तो कराची वाले जो है वो थोड़ा देर से उठकर जो है वो पोलिंग स्टेशंस पर जो है वो पहुंचे। हमने ये भी नोट किया कि तकरीबन 3 बजे के बाद पोलिंग स्टेशंस पर रश बढ़ना शुरू हुआ था और लोगों की तादाद बढ़नी शुरू हुई थी, वरना 3 बजे से पहले पोलिंग बहुत सुस्त रवि से जारी थी। लोग जो है वो बहुत कम तादाद में पोलिंग स्टेशंस का रुख कर रहे थे। एक तो वो तादाद थी जो सुबह 8 बजे से 9 बजे तक आई थी, लेकिन उसके बाद हमने एक देखा था कि कई घंटों का गैप था, लोगों का एक सन्नाटे की सी कैफियत थी, लोग जो है वो पोलिंग स्टेशंस जो है वो नहीं आ रहे थे। लेकिन 3 बजे के बाद हमने देखना शुरू किया कि लियारी के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस पे आवाम जो है वो पहुँचना शुरू हुई है। इस वक्त हम पोलिंग स्टेशन नंबर 1 है, ये UC 11 है और यहाँ से आपको रिपोर्ट कर रहे हैं। ख़वातीन के पोलिंग बूथ्स का नतीजा जो है मुरतब कर लिया गया है, जो कि ख़वातीन के पोलिंग बूथ्स के नतीजे में पीपल्स पार्टी लीड कर रही है, 292 वोट्स लिए हैं, जबकि सेकंड नंबर पर PTI है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उसने 224 वोट लिए हैं। जमात इस्लामी जो कि हैरानकुन बात है इस लिहाज से कि हैरानकुन बात है कि जमात इस्लामी यहाँ पर पीछे दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको आगे दिखाई दे रही है। अहमद रहमान ख़ान ख़वातीन के पोलिंग बूथ का मजमूई तौर पर रिज़ल्ट आप हमें बता रहे थे, आपसे अपडेट लेते रहेंगे। और कराची से एक और रिज़ल्ट है, लांडी UC 7 वार्ड नंबर 2, गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा बिल्कुल तवक्कुआत के बरक्स नहीं है। मुहाजिर कौमी मूवमेंट 92 वोट लेकर यहाँ पर आगे है। जमात इस्लामी के उम्मीदवार को यहाँ पर 86 वोट मिले हैं, 86 वोटों के साथ वो दूसरे नंबर पर है।
غیر متوقع اس لیے نہیں ہے سدرا چونکہ لانڈی کا جو علاقہ ہے وہ مہاجر قومی موومنٹ کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، اسی وجہ سے ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ مہاجر قومی موومنٹ کے جو امیدوار ہیں ان کو 92 ووٹ ملے ہیں اور وہ آگے ہیں ابھی تک کی گنتی کے مطابق، غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق، جبکہ دوسرے نمبر پر ہمیں یہاں پر جماعت اسلامی دکھائی دے رہی ہے۔ جماعت اسلامی کے جو امیدوار ہیں ان کو 86 ووٹ ملے ہیں اور 86 ووٹوں کے ساتھ ہیں وہ دوسرے نمبر پر۔ تو جب تک یہ نتیجہ کمپائل ہوتا ہے تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کون سا امیدوار آگے جاتا ہے، کون سا امیدوار پیچھے رہتا ہے، لیڈ کتنی بڑھتی ہے، یہ کچھ کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا۔ لیکن ابھی تک جو ہمارے پاس نتائج سامنے آ رہے ہیں، نتیجہ سامنے آ رہا ہے، وہ لانڈی یوسی 7 سے آ رہا ہے، مہاجر قومی موومنٹ ہمیں یہاں پر آگے دکھائی دے رہی ہے۔ ایک اور نتیجہ فواد شیئر کرتے ہیں۔ ٹاؤن کمیٹی جامشورو پیپلز پارٹی امیدوار محمد غلام شبیر چانڈیو 153 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے غلام نبی نے 139 ووٹ لیے ہیں۔ اسی کی تفصیل جانیں گے، امتیاز علی کھاوڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ امتیاز، یہ جو نتائج ہم ابھی سنا رہے ہیں اپنے ناظرین کو، یہاں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار آگے نظر آ رہے ہیں۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں حیدرآباد میں جو ہے ووٹنگ کا جو عمل تھا وہ سب سے جاری تھا، تو اس میں ووٹنگ کا جو ٹرن آؤٹ رہا ہے وہ انتہائی کم رہا ہے، مگر اس کے باوجود بھی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ ان کی برتری ہمیں حاصل دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس وقت میں اگر موجود ہوں یوسی 15 میں، تو یہاں پر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں جمیل جو ہے وہ اس کو 155 ووٹ لے کے جو ہے وہ پہلے نمبر پہ ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پر جو ہے آزاد امیدوار ہیں وہ 61 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ اسی حوالے سے اگر بات کریں تو یوسی 150 کی، تو 150 میں بھی 174 ووٹ لے کر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار جو ہے وہ آگے ہیں، جبکہ اس کے سامنے آزاد امیدوار وہ دوسرے نمبر پہ ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی حیدرآباد میں جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے جو خواب دیکھا تھا، تو وہ خواب ان کا جو ہے وہ تعبیر ہونے کو جا رہا ہے، اور پہلی بار جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر حیدرآباد میں آنے کو ہے، جس کے بعد جو ہے جیالے انتہائی ہمیں خوش نظر آ رہے ہیں، اور جو امیدوار کھڑے تھے ان کے جو مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے بادی النظر میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کا خواب پورا ہونے جا رہا ہے، ابھی ابتدائی نتائج آپ جس طرح میں دے رہے ہیں، تو کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کے بوائیکاٹ کا سب سے زیادہ فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوا ہے؟ چونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ناظم حیدرآباد بھی متحدہ قومی موومنٹ کا ہی منتخب ہوتا ہے۔ ماضی میں جب بھی انتخابات ہوئے بلدیاتی، تو میئر جو ہے ہمیشہ متحدہ قومی موومنٹ کا ہی رہا ہے۔ اس سے قبل بھی جو ہے وہ سید طیب حسین مشاہدی تھے، جو کہ ان کا تعلق MQM پاکستان سے تھا۔ اگر اس وقت جو ہے 160 یونین کاؤنسل میں بلا مقابلہ 31 کینڈیڈیٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے انپوز آ چکے تھے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں تو جو ٹاؤن بنائے گئے تھے، ٹاؤن میں سے 9 ٹاؤن میں سے تقریباً 5 ٹاؤن پر پاکستان پیپلز پارٹی کے جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں وہ ان کی جو ہے ہمیں سرسری نظر آ رہی ہے، اور ووٹر کو جو ہے وہ مائل کرنے میں ہمیں انتہائی وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ وہ اچھے اپنے ووٹرز کو مائل کر چکے ہیں اور ووٹ بھی کاسٹ کروا لیے ہیں۔ تو یوں کہنا اگر کہیں، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کا آج سے 6 ماہ قبل جو ہے بلاول بھٹو زرداری کی ہمشیرہ آصفہ بھٹو یہاں پر آئی تھی، اور حیدرآباد میں انہوں نے ریلی بھی نکالی تھی، بڑی عظیم الشان ریلی تھی، جس میں جو ہے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ اس بار جو ہے جیالہ ہی جو ہے۔ بہت شکریہ آپ کا امتیاز کھاوڑ، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ روز بلاول بھٹو نے بھی ہم سے بات کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے یہ خبر دی تھی ہمیں کہ ہر یوسی سے پاکستان پیپلز پارٹی نے امیدوار کھڑے کیے ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی میئر حیدرآباد کا بھی منتخب ہوگا، کراچی کا میئر حیدرآباد کا منتخب، کراچی کا میئر بھی لیکن فواد یہ ایک ایسی ریس ہے کہ جس میں ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کون سی جماعت جیتے گی۔ اپنے ناظرین کو دکھا بھی دیتے ہیں، ایک ریس ہے اور اس ریس میں ہر جماعت کی گاڑی ہے۔ اب دیکھنے والوں کو ذرا سمجھاتے ہیں کہ اس ریس میں جیتے گا کون، کس کی حکمرانی ہوگی، کس کا میئر ہوگا، اور وہ جو جیتے گا وہ بھی ہم دکھائیں۔ اس ریس کا سلطان کون ہوگا فواد؟ ریس کا سلطان کون ہوگا اس کا تو کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن یہ اینیمیشن ہم نے یہ بنائی ہے جس کو ہم اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں، یعنی ایک گاڑی جماعت اسلامی کی ہے، ایک پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، ایک پاکستان تحریک انصاف کی ہے، تو اب سبھی ایک دوسرے کو پیچھے چھوڑنے کے کبھی کوئی سی گاڑی آگے نکل رہی ہے، کبھی کوئی گاڑی پیچھے رہ جاتی ہے، تو آخر میں کون یہ فنش لائن کراس کرے گی، میئر کس کا ہوگا،
ایم کیو ایم کی گاڑی بھی تھی، ویسے ایک گاڑی اس میں مسنگ ہے، لیکن اس گاڑی نے اسٹارٹ ہی نہیں لیا اور اس ریس کے ٹریک کو ہی چھوڑ دیا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آخر میں فنش لائن کون کراس کرتا ہے، اور ظاہر ہے ڈیفینیٹلی جو فنش لائن کراس کرے گا اس کا ہی میئر ہوگا، حیدرآباد کا بھی، کراچی کا بھی. تو آپ کو ہم دکھائیں گے آخر میں کہ کون سی گاڑی فنش لائن کراس کرتی ہے. بفر زون میں عرفان الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا نتائج کی تفصیلات جان لیتے ہیں. عرفان، شیئر کیجئے کیا نتائج آپ تک پہنچ پائے ہیں، ناظرین کو کیا بتائیں گے آپ، کس جماعت کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے بفر زون میں؟ سدرا، بفر زون سے زیادہ اہم ہمارے پاس جو رزلٹ ہے وہ نارتھ ناظم آباد کا ہے. جو یہ نارتھ ناظم آباد ٹاؤن کی UC5 میں ہم کھڑے ہیں بفر زون میں، اور نارتھ ناظم آباد ٹاؤن کی ہی UC8 ہے جہاں سے حافظ نعیم الرحمان جماعت اسلامی کے میئر کے امیدوار ہیں، جس UC پر سب کی نظریں جمی ہیں. وہاں سے اب تک کے جو نتائج آ رہے ہیں اس کے مطابق حافظ نعیم کو خاصی لیڈ ہے، مسلسل وہ لیڈ پر ہیں. ابھی جو نتائج ہمارے سامنے آئے ہیں UC8 کے وارڈ 4 کے، اس کے PS 101 کے، وہاں سے حافظ نعیم الرحمان 219 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ تحریک انصاف کے امیدوار ابوبکر صدیقی نے 53 ووٹ لیے ہیں. اسی طرح جو دیگر PS کے ووٹ اور وارڈز کے نتائج سامنے آ رہے ہیں UC8 کے، اس میں حافظ نعیم الرحمان ہمیں آگے نظر آ رہے ہیں. UC5 میں ہم اس وقت موجود ہیں نارتھ ناظم آباد ٹاؤن کے. یہاں پر جس وارڈ میں گنتی ہوئی ہے وہاں پر چیئرمین اور وائس چیئرمین کے جو امیدوار ہیں UC کے، ان کے لیے جو ترازو ہے یعنی جماعت اسلامی کے جو امیدوار ہیں انہوں نے 118 ووٹ لیے ہیں، اور جو PTI کے امیدوار ہیں وہ دوسرے نمبر پر ہیں، انہوں نے 60 ووٹ لیے ہیں. اسی طرح جو جنرل کونسلر کی جو نشست ہے اس پر بھی ترازو کے ووٹ زیادہ ہیں. اسی پریمیسز میں جہاں موجود ہیں UC میں، جس وارڈز میں جو مختلف وارڈز کے جو رزلٹ ہیں اس کے مطابق بھی جماعت اسلامی بظاہر ہمیں آگے نظر آ رہی ہے. یہی ٹرینڈ ہمیں نارتھ ناظم آباد کے دیگر پولنگ اسٹیشنوں پہ بھی نظر آ رہا ہے، اور ضلع وسطی میں اوور آل ہم یہی ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ اب تک کے جو نتائج ہمارے سامنے آئے ہیں ابتدائی غیر حتمی غیر سرکاری نتائج، اس کے مطابق ترازو یعنی جماعت اسلامی کے ووٹ ہمیں آگے ہیں، اور کہیں کہیں پہ PTI بھی آگے ہے، اور کہیں کہیں پر بہت ہی ٹف یعنی کلوز یہ کانٹیسٹ ہے. تو لہٰذا جو یہ گنتی آگے چلے گی اور یہ حتمی نتائج تیار ہونا شروع ہوں گے، جب ہی پکچر صحیح سے کلیئر ہو پائے گی. بظاہر جو صورتحال بن رہی ہے اسے ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں. جی ہاں، ضلع وسطی کی تفصیل سے صورتحال سے آپ آگاہ کر رہے تھے عرفان الحق، اور ٹرینڈ یہاں پر جماعت اسلامی کا ہی بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. یاسر حسین ہمارے نمائندے ملیر سے موجود ہیں ہمارے ساتھ. یاسر، ملیر میں کیا ٹرینڈ بنتا دکھائی دے رہا ہے؟ کون آگے ہے، کون پیچھے ہے، کیا نتائج ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل فواد، دیکھیں اس وقت میں موجود ہوں ڈسٹرکٹ ملیر UC6 داؤد چورنگی پہ، جہاں پر جو پولنگ اسٹیشنز ہیں میرے عقب میں، وہاں پر جو ووٹوں کی گنتی ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور ابھی تک کوئی غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجہ جو ہے وہ باہر نہیں آ سکا ہے. جبکہ اگر ہم یہاں پہ رپورٹنگ کے ٹائم کی بات کریں اوور آل ڈسٹرکٹ ملیر کی، تو یہاں پہ ووٹر کی تعداد جو ہے وہ بہت کم دکھائی دی جو ووٹ کاسٹ کرنے پہنچی ہے. جبکہ اگر ہمیں جو ووٹرز نظر آیا وہ زیادہ تر یا تو پیپلز پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا، یا پھر جماعت اسلامی کا تھا. جبکہ اگر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، یہاں پہ جو سیکیورٹی کا جو انتظامات تھے وہ بڑے زبردست جو پولیس کی جانب سے دکھائی دیے. کئی جگہوں پر بدنظمی بھی ہمیں نظر آئی. دو پارٹیاں جو سیاسی پارٹیاں تھیں ان میں جو ہے وہ تلخ کلامی بھی ہوئی، مگر پولیس نے اس کو فوری طور پر اپنے جو ہے وہ قابو کیا اور ان کو ختم کروایا. جبکہ صحیح، یاسر حسین ہمارے ساتھ موجود تھے اور ملیر کی صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. تو مجموعی طور پر جو نتائج ہمارے پاس سامنے آ رہے ہیں اس میں ضلع وسطی کا ہم ذکر کریں تو یہاں پر جماعت اسلامی ہمیں آگے دکھائی دے رہی ہے، اور مختلف جگہوں سے مختلف رزلٹ سامنے آئے ہیں. لیاری کی اگر ہم بات کریں تو لیاری میں جس طرح احمد رحمان خان نے ہمیں بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر آگے دکھائی دے رہی ہے. تو نتائج آنے کا سلسلہ اس وقت جاری ہے، اور جیسے جیسے نتائج آ رہے ہیں سما اپنے ناظرین کو آگاہ بھی رکھے ہوئے ہے. کراچی کے 7 اضلاع میں 246 یونین کمیٹیز کے لیے ووٹرز نے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا ہے. کراچی کے 25 ٹاؤن کی 246 UCs کے 984 وارڈز پر ووٹنگ ہوئی ہے. 500 پولنگ اسٹیشنز کو انتہائی حساس قرار دیا گیا تھا، جہاں پر رینجرز کی تعیناتی بھی عمل میں لائی گئی. کراچی جہاں پر مسائل بے انتہا ہیں، بے شمار ہیں، سب کی نظریں ہیں ان بلدیاتی انتخابات پر. لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے، اپنے مسائل کے حل کے لیے اپنے نمائندوں کو منتخب کیا ہے، اور ابھی بھی نتائج کے آنے کا سلسلہ جاری ہے. جو ہم آپ
अपने नाजरीन को मुसलसल बता रहे बिल्कुल, हैं। ताज़ा नताइज मौसूल हुए हैं, अपने नाजरीन तक पहुंचाते हैं। टंडू मोहम्मद खान से म्यूनसिपल कमेटी वार्ड 19 है, पीपल्स पार्टी के शहजाद मेमन ने 565 वोट लिए हैं, पहली पोजीशन हासिल की है। सिंध यूनाइटेड पार्टी शाहनूर मेमन ने यहां पर 76 वोट लेकर दूसरी पोजीशन हासिल की है। पीपल्स पार्टी के शहजाद मेमन हैं, 565 वोट लिए हैं, और सिंध यूनाइटेड पार्टी के शाहिद नूर मेमन हैं, 76 वोट लिए हैं। खासा डिफरेंस है वोटों के दरमियान। यहाँ पर टंडू मोहम्मद खान है, यहाँ पर म्यूनसिपल कमेटी वार्ड 19 है, इसके नताइज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वोटों का खासा डिफरेंस यहाँ पर देखने में सामने आ रहा है। पीपल्स पार्टी के शहजाद मेमन है, इन्होंने 565 वोट लिए हैं, 565 वोट के साथ ये आगे हैं, जबकि सिंध यूनाइटेड पार्टी के शाहिद नूर मेमन हैं, इन्होंने 76 वोट हासिल किए हैं। जी हाँ, एक और नतीजा है हमारे पास दादू से। म्यूनसिपल कमेटी दादू के वार्ड नंबर 22 के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज भी हमारे सामने आए हैं। तो यहाँ पर भी एज़ यूजुअल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाजी लियाकत 268 वोट लेकर आगे हैं गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक, जबकि दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें यहाँ दिखाई दे रही है। शमसुद्दीन 68 वोट लेकर यहाँ पर दूसरे नंबर पर हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर आगे है। म्यूनसिपल कमेटी दादू के वार्ड नंबर 22 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाजी लियाकत साहब हैं, इन्होंने 268 वोट लिए हैं, ये आगे दिखाई दे रहे हैं इस यूसी से, जबकि पीटीआई के शमसुद्दीन 68 वोट लेकर दूसरे नंबर पर दिखाई दे रहे हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मुकाबला है वो तगड़ा दिखाई दे रहा है हैदराबाद में। तो हैदराबाद के नताइज के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाजी लियाकत हमें आगे दिखाई दे रहे हैं। मजीद नताइज भी आते जा रहे हैं, वो भी शेयर करते हैं। म्यूनसिपल कमेटी ठट्ठा के वार्ड 9 के मुकम्मल नताइज सामने आ चुके हैं। पीपल्स पार्टी के अब्दुल अजीज 410 वोट लेकर आगे हैं। आज़ाद उम्मीदवार सैयद जावेद शाह 282 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। म्यूनसिपल कमेटी ठट्ठा के वार्ड 9 के मुकम्मल गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आ चुके हैं। पीपल्स पार्टी के अब्दुल अजीज 410 वोट लेकर आगे हैं, यानी कि फवाद यहाँ पर भी पीपल्स पार्टी आगे दिखाई दे रही है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद जावेद शाह 282 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। इसी तरह से म्यूनसिपल कमेटी ठट्ठा के वार्ड 2 के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज भी आ चुके हैं। आज़ाद उम्मीदवार शहरियार शेख 158 वोट लेकर आगे हैं। पीपल्स पार्टी के अजहर शाह यहाँ पर 126 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। ठट्ठा टाउन कमेटी मकली के वार्ड नंबर 5 की बात करें तो इसके नताइज भी आ चुके हैं। पीपल्स पार्टी के सैयद फिदा हुसैन शाह 270 वोट लेकर आगे हैं। जमात इस्लामी के मोहम्मद अली खटक सिर्फ 34 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। इसी के साथ साथ बताएं कि ठट्ठा म्यूनसिपल कमेटी के वार्ड नंबर 9 के नताइज भी आए हैं। आज़ाद उम्मीदवार जावेद शाह 174 वोट लेकर आगे हैं। पीपल्स पार्टी के अब्दुल अजीज 53 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। थोड़ी देर पहले सिदरा हमने ज़िला वस्ती में हाफिज़ नईमुर रहमान का जिक्र किया था कि वो आगे दिखाई दे रहे हैं, तो उन्हीं की बात ज़रा हम आगे बढ़ाते हैं कि अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमुर रहमान का कहना है कि अहले कराची ने बल्दियाती इलेक्शन ना कराने वालों को नाकाम बना दिया है। जिन हालात में बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं उसमें 10% टर्नआउट भी गनीमत है। मैदान से भागने वाले आखिरी वक्त तक आवाम को कंफ्यूज करते रहे। क्या कहना है उनका, खुद उन्हीं की ज़बानी सुनवा देते हैं। पुरअमन तरीके से बाइल्ला पूरा दिन अल्हम्दुलिल्लाह एक अमन के माहौल में ये इलेक्शन का प्रोसेस हुआ है। जो लूप होल्स हैं वो अपनी जगह, अहले कराची ने भी आज बाहर निकल कर उन लोगों को नाकाम किया है कि जो ये चाहते थे कि यहाँ कोई ना निकले और इस तरह से ये इलेक्शन नाकाम हो जाए। जिन हालात में इलेक्शन मुनक़िद हुआ है इसमें तो 10% भी होता ना तो ये भी कराची के अवाम को शाबाश देने वाली बात थी। इन जालिमों ने रात 4 बजे तक तो लोगों को लटका के रखा है कि इलेक्शन नहीं हो रहा। ये जो ज़िमनी इंतखाबों में 12% वोट कास्ट हुए थे और लांडी के एक ज़िमनी इंतखाब में 8% वोट कास्ट हुए थे, इसके बारे उसके बायकॉट की अपील किसने की थी? ये फालतू बातें हैं। आप 2-4 घंटे पहले तक कन्फ्यूजन का शिकार करें और फिर मैदान से भाग जाएं, और आपने तो पूरी साजिश मुकम्मल कर ली थी कि किसी तरह इलेक्शन इल्तिवा का शिकार हो, और जब भी लोगों ने उसके बावजूद अगर इतनी बड़ी तादाद में वोट डाल दिया है तो मैं इसको बहुत अहमियत देता हूं और मैं समझता हूं कि अब ये जमहूरी प्रोसेस इन लोगों के रोके से रुकेगा नहीं। हाफिज़ नईम को आपने सुना जो कह रहे थे कि 10% भी टर्नआउट गनीमत होगा। सजावल से भी रिजल्ट हमारे पास आ रहा है, सिदरा क्यों ना अनाउंस कर दिया जाए। टाउन कमेटी मीरपुर भटोड़ो वार्ड नंबर 9 पोलिंग स्टेशन का नतीजा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शरीफ अख्तर 521 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं। JUI के उम्मीदवार मौलवी तुफैल अहमद 323 वोट लेकर यहाँ पर दूसरे नंबर पर हैं। तो सजावल में वार्ड नंबर 9 पोलिंग स्टेशन का नतीजा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार यहाँ पर शरीफ अख्तर
521 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں اور یہ کامیاب قرار پائے ہیں غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق، جبکہ یہاں پر جو دوسرا نمبر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہمیں یہاں پہ دکھائی نہیں دے رہا، لیکن جے یو آئی کے امیدوار ہمیں یہاں پر دکھائی دے رہے ہیں۔ جے یو آئی کے امیدوار ہیں مولوی طفیل احمد، انہوں نے 323 ووٹ لیے ہیں۔ کافی بڑا ڈیفرنس ہے، تقریباً 200 ووٹ کا ڈیفرنس ہے ان دونوں کے درمیان۔ بلدیاتی انتخابات کے نتائج کے حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ابھی آپ کو یہ خبر دیں کہ کراچی میں گلشن معمار پولیس نے پی ٹی آئی ایم پی اے رابستان خان کو حراست میں لے لیا ہے، جبکہ زخمی نامزد یو سی چیئرمین کو میڈیکل کے لیے اسپتال روانہ کر دیا گیا ہے۔ تفصیل جانیں گے، شاہ نواز علی قادری ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہ نواز، اپڈیٹ کیجیے۔ دیکھیے، بالکل یہ واقعہ آپ سے کچھ دیر قبل پیش آیا ہے۔ گلشن معمار کا علاقہ ہے جہاں ایک پولنگ اسٹیشن کے قریب دو سیاسی جماعتوں کے درمیان تصادم ہوا ہے۔ تصادم کے نتیجے میں ایک شخص زخمی ہوا ہے جسے طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے واقعے کے بعد جو سیاسی جماعت ہے تحریک انصاف، ان کے جو رہنما ہے رابستان کو حراست میں لیا ہے۔ جو دوسری مخالف پارٹی ہے پیپلز پارٹی ہے، اس کا یہ الزام ہے کہ جو رابستان ہے ان کے ساتھ جو کچھ لوگ آئے تھے، انہوں نے جو ان کے نامزد امیدوار ہیں بلال سعید، ان پر حملہ کیا اور ان کو زخمی کیا۔ تاہم پولیس واقعے کی جو ہے تفتیش کر رہی ہے۔ جو رابستان ہے ان کو گلشن معمار تھانے منتقل کر دیا گیا ہے۔ شاہ نواز اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں کراچی کے علاقے گلشن معمار میں کشیدگی کا معاملہ پیش آیا ہے۔ پولیس نے پی ٹی آئی ایم پی اے رابستان خان کو حراست میں لے لیا ہے۔ رابستان خان کو گلشن معمار تھانے منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ زخمی نامزد یو سی چیئرمین بلال سعید اسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ واقعہ پیش آیا ہے، اس کے حوالے سے ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا۔ رابستان خان کو گلشن معمار تھانے منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ زخمی یو سی چیئرمین کو بھی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ نتائج کا سلسلہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ مزید کچھ تازہ نتائج آئے ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ لیاری یو سی 11 وارڈ نمبر 4 کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آئے ہیں۔ پیپلز پارٹی 224 ووٹ لے کر یہاں پر سب سے آگے ہے۔ یہاں پر پی ٹی آئی کو 198 ووٹ ملے ہیں۔ جماعت اسلامی صرف اور صرف 15 ووٹ حاصل کر پائی ہے، جبکہ ٹی ایل پی کے امیدوار کو صرف 7 ووٹ ملے ہیں۔ تو پیپلز پارٹی نے 224 ووٹ یعنی کہ سب سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں۔ یہاں پر پی ٹی آئی کو 198 ووٹ ملے ہیں، جماعت اسلامی 15 ووٹ حاصل کر پائی ہے۔ سب سے کم ووٹ ٹی ایل پی کے امیدوار کو ملے ہیں، یعنی کہ صرف اور صرف 7 ووٹ۔ تو لیاری یو سی 11 وارڈ نمبر 4 کے یہ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہیں۔ پیپلز پارٹی نے 224 ووٹ یہاں پر حاصل کیے ہیں، سب سے آگے ہے۔ لیاری کے یہ جو حیران کن نتائج ہیں اس پر بات کریں گے۔ احمر رحمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احمر، یہاں پر پیپلز پارٹی نے باقی سب جماعتوں کو اتنا پیچھے چھوڑ دیا؟ جی دیکھیے، جس پولنگ اسٹیشن پہ ہم موجود ہیں وہاں کے خواتین کے پولنگ بوتھ کا بھی جو ہے وہ نتیجہ ہم نے آپ سے شیئر کیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے امیدوار نے 292 ووٹس حاصل کیے، پی ٹی آئی کے امیدوار نے 224 اور جماعت اسلامی کی 9 اور ٹی ایل پی کے امیدوار نے 3۔ اسی طرح مردوں کے پولنگ بوتھ کا بھی پہلا نتیجہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ جو ایک پولنگ بوتھ ہے اس کا نتیجہ مرتب کر لیا گیا ہے۔ یہ پولنگ اسٹیشن نمبر 1 ہے، وارڈ نمبر 4 ہے۔ اس میں پیپلز پارٹی کے امیدوار نے 224 ووٹ دیے ہیں۔ اسی طرح پی ٹی آئی کے امیدوار نے 198، جماعت اسلامی کے امیدوار نے 15 اور ٹی ایل پی کے امیدوار نے 7 ووٹ لیے ہیں۔ ابھی مردوں کے دوسرے پولنگ بوتھ کا نتیجہ جو ہے وہ مرتب کیا جا رہا ہے، اور اس مرتب کرنے کے نتیجے کے ساتھ ہی پورے پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ بھی سامنے آ جائے گا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ نبی دار لین کے پولنگ اسٹیشن نمبر 1 یو سی 11 کا یہ جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن نمبر 1 ہے۔ یہاں پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ لیڈنگ پوزیشن میں اس پولنگ اسٹیشن کے نتیجے میں۔ سیکنڈ نمبر پہ پی ٹی آئی دکھائی دے رہی ہے، جبکہ جماعت اسلامی تیسرے نمبر پر دکھائی دے رہی ہے، لیکن فاصلہ بہت زیادہ ہے۔ تیسرے یعنی کہ جماعت اسلامی کے جو امیدوار ہیں انہوں نے بہت ہی کم ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اس طرح جو پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ کافی سخت رہا ہے، اور صرف 40-50 ووٹوں کا ہی جو ہے وہ اب تک فرق دکھائی دے رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، لیاری سے سما کے نمائندے احمر رحمان خان ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ یو سی 11 وارڈ نمبر 4 کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج۔ پاکستان پیپلز پارٹی 224 ووٹ لے کر سب سے آگے ہے۔ پی ٹی آئی کو 198 ووٹ ملے ہیں غیر سرکاری غیر حتمی نتائج کے مطابق۔ جماعت اسلامی 15 اور ٹی ایل پی کے امیدوار کو صرف اور صرف 7 ووٹ ملے ہیں۔ تو یہ نتیجہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں جاتا ہوا،
لیاری کی UC 11 کا وارڈ نمبر 4 غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ ہے، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر ہمیں اس کے امیدوار کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح دادو کی اگر ہم بات کریں تو میونسپل کمیٹی دادو کے وارڈ نمبر 6 کے غیر سرکاری غیر حتمی نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے حفیظ جمالی 456 ووٹ لے کر یہاں پر آگے ہیں۔ PTI کے سید نواب علی شاہ 384 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ اسی طرح میونسپل کمیٹی دادو کے وارڈ نمبر 15 کی اگر بات کی جائے تو یہاں کے غیر سرکاری غیر حتمی نتائج کے مطابق آزاد امیدوار حبیب لغاری 340 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کے عبد الکریم 279 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح میونسپل کمیٹی میہڑ کے وارڈ نمبر 5 کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج بھی سامنے آئے ہیں۔ اس کے مطابق PTI کے ہوش محمد 147 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مستقیم سمرو 142 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ تو PTI اور پاکستان پیپلز پارٹی میں یہاں پر ہے دادو کی میونسپل کمیٹی میہڑ کے وارڈ نمبر 5 میں سخت مقابلہ ہے۔ اسی طرح میونسپل کمیٹی دادو کے وارڈ نمبر 13 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے پیر دانش 473 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ PTI کے ادریس بٹ 150 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ فواد، آپ دادو کے نتائج بتا رہے تھے، میرے پاس کچھ کراچی کے نتائج آئے ہیں، وہ بھی شیئر کرتے ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق کراچی UC 6 وارڈ نمبر 4 لیاری واجہ صدیق پولنگ اسٹیشن کے یہ نتائج ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ناصر کریم 215 ووٹ لے کر یہاں پر پہلے نمبر پر ہیں، یہاں پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی پہلے نمبر پر نظر آ رہی ہے۔ تحریک انصاف 56 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے۔ جماعت اسلامی یہاں پر صرف اور صرف 33 ووٹ حاصل کر پائی ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں پر سبقت حاصل ہے۔ ناصر کریم 215 ووٹ لے کر یہاں پر پہلے نمبر پر ہیں۔ تحریک انصاف 65 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے، یعنی کہ خاصا ڈفرنس ہے یہاں پر بھی ووٹوں کا۔ جماعت اسلامی کو صرف اور صرف 33 ووٹ حاصل ہوئے ہیں۔ یہاں پر UC 6 وارڈ نمبر 4 لیاری واجہ صدیق پولنگ اسٹیشن کے یہ نتائج ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ناصر کریم 215 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ تحریک انصاف کے امیدوار کو صرف اور صرف 65 ووٹ یہاں پر ملے ہیں۔ جماعت اسلامی صرف اور صرف 33 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر یہاں پر سامنے آ سکی ہے، یعنی کہ خاصا ڈفرنس ہے ووٹوں کا یہاں پر۔ پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر سبقت لے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ بلدیاتی انتخابات کراچی اور حیدرآباد کے یہاں پر غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کا سلسلہ آنا شروع ہو چکا ہے، اور جو نتائج آ رہے ہیں ہم اپنے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں۔ کراچی میں UC 6 وارڈ نمبر 4 لیاری کے یہ نتائج ہیں۔ واجہ صدیق پولنگ اسٹیشن کے پیپلز پارٹی کے ناصر کریم 215 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ تحریک انصاف 65 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے۔ جماعت اسلامی نے 33 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ خورشید عالم بھی ہمیں مسلسل صبح سے ہی آگاہ رکھے ہوئے ہیں، سرجانی ٹاؤن میں وہ موجود ہیں۔ خورشید عالم، ذرا تفصیل سے بتائیے کہ کون سے پولنگ اسٹیشن میں آپ موجود ہیں، کون سی UC کے، اور یہاں پر کیا صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیے، یہ UC 6 ہے، یوسف گوڑ سرجانی گورنمنٹ ڈگری بوائز کالج، اور یہاں کا جو غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے اس کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کا جو امیدوار ہیں ان کو 106 ووٹ ملے ہیں۔ غیر سرکاری غیر حتمی مردانہ جو بوتھ ہے اس کے 106 ووٹ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ PTI کے 84 یعنی 84 ہیں۔ جماعت اسلامی کے ووٹ یہاں 72 ہیں، جبکہ TLP کو 20 ووٹ ملے ہیں اور کتاب کو 6 ووٹ ملے ہیں۔ یہ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے۔ خواتین بوتھ کے نتائج بھی اب سے تھوڑی دیر کے بعد کمپائل ہو کے سامنے آئیں گے، تو وہ بھی ہم اپنے ناظرین سے شیئر کریں گے۔ لیکن یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کی جو خاتون امیدوار ہیں وہ ان کا پلڑا یہاں پر کم از کم اس پولنگ اسٹیشن سے بھاری دکھائی دیتا ہے، اور جو باہر جو پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں ان کے ترانے جو ہیں اور ان کے جو نعرے ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں باہر۔ جی تو یہ خاتون کے حوالے سے نتیجہ سامنے آ رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی امیدوار ہیں زبیدہ اقبال۔ خورشید عالم ہمیں بتا رہے تھے 106 ووٹ لے کر وہ پہلے نمبر پر دکھائی دے رہی ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پر ہے پاکستان تحریک انصاف، ان کے امیدوار 84 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ سرجانی ٹاؤن یوسف گوٹ کا یہ نتیجہ ہے، جبکہ جماعت اسلامی کے 72 ووٹ ہیں۔ یہ ابھی تک جو بتایا ہے ہمیں خورشید عالم نے کہ یہ مردانہ پولنگ بوتھ کے رزلٹس ابھی سامنے آئے ہیں۔ خواتین پولنگ بوتھ کے رزلٹس جب سامنے آئیں گے تو اس سے اندازہ ہوگا کہ یہاں پر جیت کس کو مل رہی ہے۔ لیکن
मार्जिन खासा कम है सिदरा। 106 हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 84 वोट हैं और जमात इस्लामी के पास 72 वोट हैं। तो यहाँ पर ये कहा जा सकता है कि कांटे का मुकाबला होगा, तगड़ा मुकाबला है। मर्दाना पोलिंग बूथ के तो नताइज सामने आए हैं, नताइज हमारे सामने हैं, लेकिन ख़वातीन पोलिंग बूथ के जब रिज़ल्ट आएंगे तो अब देखना ये होगा कि क्या वो नताइज इस मजमूई नतीजे को भी तब्दील कर पाते हैं या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीड यहाँ पर रहती है। तो अगर हम देखें हैदराबाद डिवीज़न के हवाले से अगर मजमूई तौर पर बात करें तो हैदराबाद में हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ज़ोर ज़्यादा दिखाई दे रहा है, जबकि जमात इस्लामी का ज़ोर हमें कराची के ज़िला वस्ती में ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और मुख्तलिफ़ जगहों पर जैसे जैसे रिज़ल्ट हमारे पास आ रहे हैं, जैसे जैसे रिज़ल्ट कंपाइल हो रहे हैं, वैसे वैसे हम अपने नाज़रीन को भी आगाह रखे हुए हैं। कराची समेत सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए पोलिंग जारी है। किसको मिलेगी रोशनियों के शहर कराची की चाबी? जो भी आए ना तो केस का मसला हल करें। चेंजिंग के लिए आए कि चेंज हो यहाँ पर। ये इलेक्शन तो इंतजामी तौर पर भी खानगी जगह था, हल्का मतों में तो इसके बहुत सख्त है। 70 साला वोटर एम्बुलेंस में वोट देने के लिए आया है। पोलिंग पीसफुल हो, किसी किस्म का कोई स्ट्रेस क्रिएट ना हो। ये कहना कि इनके बाइकआउट की वजह से हम कोई बेनिफिशियरी बनेंगे, एक बात तो ये है कि इस वक्त सजा बिल्कुल मुख्तलिफ है। नारे लगाने से तो कुछ नहीं होता, वोट डालने से ही तब्दीली आएगी। और कीमती वोट है, बुनियादी सहूलतें जो हैं वो उनको मिल सकती। यहाँ पर वोट कास्ट करने के लिए ऐसे अफराद भी आ रहे हैं जो ज़ईफुल उम्र हैं। वोट कौमी अमानत है, वो फर्ज है जवान बूढ़े को सबको दें। बल्दियाती इलेक्शन में पोलिंग का वक्त खत्म हो गया है। कराची हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज। सबसे पहले समा आपको बता रहा है। कराची में लियारी यूसी 11 वार्ड नंबर 4 का, पोलिंग स्टेशन नंबर 1 का पीपल्स पार्टी ने 72 वोट लिए हैं, पीटीआई को 54 वोट मिले हैं। समा अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए सबसे पहले समा अपने नाज़रीन तक पहुँचा रहा है। वेलकम बैक। कराची के कुछ मजीद नताइज आपके साथ शेयर करते हैं। कराची नॉर्थ नाजिमाबाद यूसी 5 बफर जोन वार्ड 2 खवातीन बूथ का गैर हतमी नतीजा सामने आ चुका है। जमात इस्लामी के उम्मीदवार 51 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। पीटीआई के उम्मीदवार 42 वोट लेकर यहाँ पर दूसरे नंबर पर हैं, यानी कि जमात इस्लामी के उम्मीदवार यहाँ पर पहले नंबर पर नजर आ रहे हैं 51 वोट हासिल करके। पीटीआई के उम्मीदवार 42 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। तो फवाद, वोटों का डिफरेंस यहाँ पर कुछ ज़्यादा नहीं है। बिल्कुल, और ज़िला वस्ती जिस तरह हमने पहले भी बताया था कि यहाँ पर हमें जमात इस्लामी का ज़ोर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। यही वजह है कि नॉर्थ नाज़िमाबाद यूसी 5 बफर जोन वार्ड नंबर 2 ख़वातीन बूथ का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा इसके मुताबिक जमात इस्लामी के उम्मीदवार 51 वोट लेकर पहले नंबर पर दिखाई दे रहे हैं, जबकि पीटीआई के उम्मीदवार 42 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। तो मजमूई तौर पर अभी तक जो डिफरेंस आ रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ 9 वोटों का आ रहा है। समग्र नुमाइंदे इरफानुल हक मुसलसल हमें आगाह रखे हुए हैं। इरफान, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के उम्मीदवार के दरमियान? जी फवाद, जो नताइज सामने आ रहे हैं वो बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, उसके मुताबिक ज्यादा फर्क नहीं है। जो खवातीन की वोट से जो रिजल्ट निकला है वार्ड 2 से यूसी 5 नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन से, यहाँ पर तराजू पे तराजू पर 51 वोट निकले हैं और बल्ले के 42 वोट निकले हैं। 10 वोट यहाँ पर रिजेक्ट हुए हैं चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की नशिस्त पर। काउंसलर की नशिस्त पर जो जनरल काउंसलर है उसकी नशिस्त पर भी मुकाबला यहाँ पर तकरीबन करीब का है। जो तराजू है उसके 54 और बल्ला जो बैट है उसके 38 वोट निकले हैं, 5 निकले हैं। ये हम वार्ड 2 खवातीन की वोट से ये बता रहे हैं। तो ये क्लोज है तकरीबन खवातीन के, और इसी पोलिंग स्टेशन पर जो मर्दों के नताइज, मर्दों की बूथ के नताइज सामने आए हैं उसमें तराजू और बल्ले के काफी फर्क हमने देखा। तराजू 121 के करीब उन्होंने वोट लिए तराजू के और 60 के करीब बल्ले के वोट निकले हैं। तो खवातीन के जो वोट हैं वहाँ पर क्लोज है, जो फर्क है
دونوں جماعتوں کا، یعنی پیپلز پارٹی جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کا، جبکہ جو مردوں کے جو ووٹ کے نتائج آ رہے ہیں سامنے اس میں فرق زیادہ ہے، ترازو ہمیں زیادہ آگے نظر آ رہا ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا عرفان الحق، آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے۔ اب آپ کو خبر دیں گے سہون سے، جہاں ٹاؤن کمیٹی بھان سعید آباد کے تمام 8 وارڈز پر پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب ہو گئے ہیں۔ بات کریں گے اسی پر، مقامی صحافی زہیب سولنگی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زہیب، یہ کیا بات ہوئی کہ 8 کی 8 وارڈز پر پاکستان پیپلز پارٹی کو سبقت ملی ہے، کسی دوسرے امیدوار کو کامیابی نہیں ملی؟ جی بالکل، دیکھیے اس کی شاید وجہ یہی ہے کہ یہاں کے جو حلقہ انتخاب ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا اپنا حلقہ ہے، اسی وجہ سے شاید پاکستان پیپلز پارٹی ٹاؤن کمیٹی بھان سعید آباد میں جو ہے وہ مکمل طور پہ اس نے کلین سویپ کیا ہے، اور 8 کے 8 پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، مقامی صحافی زہیب سولنگی ہمیں بتا رہے تھے کہ یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی کی وجہ کیا ہے، کہ یہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اپنا حلقہ ہے اور ان کی وجہ سے یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں پر سبقت حاصل ہوئی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے سدرا، کراچی ایک بار پھر لیے چلتے ہیں اپنے ناظرین کو یوسف گوٹ کی طرف۔ سرجانی ٹاؤن UC 6 خواتین بوتھ، پیپلز پارٹی کے امیدوار 70 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں، جماعت اسلامی کے امیدوار 40 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر دکھائی دے رہے ہیں۔ تو یہ غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ سامنے آیا ہے۔ خورشید عالم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خورشید عالم، صورتحال یہی بن رہی ہے یوسف گوٹ میں، پاکستان پیپلز پارٹی پہلے نمبر پر اور دوسرے نمبر پر جماعت اسلامی ہے؟ جی ہاں بالکل، اب جو خواتین بوتھ کا جو رزلٹ یہاں پر آیا ہے فواد، وہ میں آپ کو شیئر کر دیتا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی زبیدہ اقبال کو 70 ووٹ ملے ہیں خواتین بوتھ سے، جبکہ جماعت اسلامی کے امیدوار عابد حسین کو 40 ووٹ ملے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کے امیدوار رحیم جان کو 31 ووٹ ملے ہیں۔ تو اس لحاظ سے نتیجہ زیادہ مختلف نہیں ہے۔ یہ واحد وہ سیٹ ہے فواد کی جہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی نے زبیدہ اقبال کو جنرل نشست پر کھڑا کیا، خاتون نشست پر نہیں، جنرل نشست کی وہ یہاں سے چیئرپرسن کے لیے امیدوار ہیں، اور مردانہ بوتھ سے ان کو 106 ووٹ ملے ہیں اور لیڈیز بوتھ سے ان کو 70 ووٹ ملے ہیں۔ تو اب تک اس پولنگ اسٹیشن سے وہ 176 ووٹ لے کر کے اس وقت آگے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، زبیدہ اقبال جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، 176 ووٹ لے کر وہ آگے ہیں۔ مجموعی طور پر اس یوسف گوٹ کی سرجانی ٹاؤن UC 6 کی یہ مجموعی صورتحال سامنے آ رہی ہے، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار زبیدہ اقبال، جنہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے جنرل نشست پر ٹکٹ دیا تھا، وہ یہاں پر کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ 176 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں، جبکہ جماعت اسلامی کے امیدوار کو خواتین بوتھ میں 40 ووٹ پڑے ہیں۔ نتائج ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے، لیکن یہاں لیں گے ایک بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے۔